बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसान नकवी, मेरे साथ मौजूद हैं साहबजादा हामिद रज़ा, चेयरमैन सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल, और इमरान खान साहब ने जो मुज़ाकराती कमेटी बनाई है उसका तर्जुमान हामिद रज़ा साहब को बनाया। आज बल्कि गुज़श्ता 24 घंटों में जो ख़बर सबसे ज़्यादा सर्कुलेट हो रही है वो ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत की मुज़ाकराती कमेटियों के दरमियान डायलॉग जो है वो डेड लॉक का शिकार हो गया। ये डेड लॉक का शिकार क्यों हुआ है? और जो बातें चल रही थी कि इमरान खान रिहा होने वाले हैं, और हामिद रज़ा साहब ने मेरे शो में बैठकर जो बात की थी कि अब 2-2.5 साल 3 साल मार खाने के बाद बिलाखिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुस्कुराने का वक्त आ गया है, कोई ऑफ़र हुई थी नहीं हुई थी, इस तमाम के इर्द गिर्द हमने देखा कि हुकूमत के लोगों की बॉडी लैंग्वेज बहुत ज़्यादा शेकन नज़र आई। वो जो लहजे में गुर्राहट होती थी, वो ललकार होती थी, वो जो उसमें एक बुलावा होता था लड़ाई का कि आओ मैदान में, वो ख़त्म हो गया। और फिर उसके नतीजे में अब लगता ही है कि बहुत सारी चीज़ें कनेक्टेड हैं जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं। और फिर जो अलकादर ट्रस्ट केस है, क्या वो वाकई मुज़ाकरात के साथ जुड़ा हुआ है उसका फ़ैसला, इसके ऊपर भी बात करेंगे। आगाज़ जो है वो डेडलॉक से करते हैं। ये डेडलॉक की क्या कहानी है? वाकई कोई डेडलॉक आप इसको कह रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ईसा भाई, अभी तो मैं डेडलॉक नहीं कहता, चूँकि जो लास्ट मीटिंग हुई थी उसके अंदर उसके बाद 2 वीकेंड आ गया था, सैटरडे और संडे। आपको पता है कि ऑफिसेज बंद होते हैं। एक्सपेक्टेड था कि मुलाकात मंडे या ट्यूसडे के दिन होगी, तो मंडे का दिन आज तो गुजर गया, आज तो कोई मुलाकात नहीं हुई, ना ही हमें कोई इत्तला मिली। अब कल ट्यूसडे है, अगर कल भी मुलाकात नहीं करवाई जाती देन फिर शायद इस किस्म का इशू हो सकता है। आई अंडरस्टैंड कि आप अभी रवाना हो रहे हैं शहर इक़्तिदार से, आप कहीं जा रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि आपको अभी तक कोई इंटीमेशन नहीं है कि आपने आज अडियाला जेल जो है वो जाना है मुलाकात के लिए? जी बिल्कुल नहीं। मैं आज दोपहर 2 बजे ही, चूँकि स्टैंडिंग कमेटी इंटीरियर की मीटिंग थी, तो मैं आज ही शहर इक़्तिदार में पहुंचा था और अभी थोड़ी देर में दोबारा शहर इक़्तिदार से जाऊंगा, लेकिन नज़दीक ही जाऊंगा। 2-2.5 घंटे की मुसाफत है। अभी तक हमें कोई इतला नहीं है जी कल की मुलाकात के तो लिए। ये जो 2-2.5 घंटे की मुसाफत आप तय करने वाले हैं, इसी से रिलेटेड बात चल रही थी। बहुत सारे लोगों ने दावा भी किया, कुछ ने इन्फॉर्मेशन कहा कि हमारी इन्फॉर्मेशन है, कुछ ने कहा हमारा एनालिसिस है कि ये जो 2.5 घंटे दूर मुसाफत तय करके आप जा रहे हैं शहर इक़्तिदार से, मुज़ाकरात यहाँ नहीं हो रहे इस्लामाबाद में, मुज़ाकरात 2.5 घंटे की मुसाफत पे हो रहे हैं। नहीं, मैं इस बात से इत्तेफाक नहीं करता जी। अच्छा, ईसा नकवी भाई, हमारे ना बहसीत मुआशरा हमारे एक प्रॉब्लम ये है कि जो एक स्टेटमेंट होती है, हम उसके अंदर से भी कंस्पिरेसी थीरीज़ बाज़ औक़ात निकालते हैं और फिर वो ज़्यादा बिकती हैं असल ख़बर से ज़्यादा मार्केट के अंदर। शायद बहसीत मुआशरे हम इस अलमिये का शिकार हो चुके हैं। मुज़ाकरात यही हैं जहाँ पर हो रहे हैं, और मैं आपको ज़िम्मेदारी के साथ कह सकता हूँ कि बैकडोर मुज़ाकरात नहीं हो रहे जी। बैकडोर अगर मुज़ाकरात नहीं हो रहे तो वो जो ऑफ़र आई है वो फिर कहाँ से आई है? हुकूमती कमेटी ने तो नहीं दिया आप लोगों को? वो बिल वास्ता ही आई है जी, ज़ाहिर है किसी वास्ते के ज़रिए ही आई है और खान साहब तक गई है जी। अब मैं वास्ता तो क्लियर करने से रहा, लेकिन है जी बिल्कुल है। और इस हद तक है कि आप ये कहने पे मजबूर हो गए कि हमारे मुस्कुराने के और फिर कह लगाने के दिन आ गए? मैं उसकी बुनियाद पर मजबूर नहीं हुआ जी। मैं देखें सनवी साहब, 2-3 चीज़ें हैं। एक आपकी इन्फॉर्मेशन होती है, एक आपका बहसीत पॉलिटिकल वर्कर। चूँकि मैं कोई सरमाए के सर पे तो आया नहीं यहाँ पे सर, बाकायदा पॉलिटिकल स्ट्रगल करके यहाँ तक पहुँचा हूँ, और पॉलिटिकल वर्कर होने पे मुझे सबसे बड़ा फ़ख्र है अल्हम्दुलिल्लाह। मेरा एनालिसिस भी ये है कि इमरान खान साहब इज़ कमिंग सून। उसकी वजह क्या है मैं आपको अर्ज़ करता हूँ। 2 से 2.5 साल हो गया, बल्कि 3 साल तकरीबन, हमारी स्टेट, हमारा हुकूमती इत्तेहाद, बहसीत मजमूई तमाम के तमाम एक स्टेट ऑफ डिनायल में थे कि इमरान खान साहब के ऊपर लकीर लग गई है, कटा मार दिया गया है। हम लोगों को तंज़न ये कहा जाता था कि आप लोगों की सियासत ख़त्म हो गई है। फिर कुछ लोगों को कहा जाता था कि आपके लिए तो अब इस मुल्क में रहने की गुंजाइश भी बाकी नहीं रही, यू आर फिनिश्ड, यू आर नो मोर, आपका कोई पॉलिटिकल फ्यूचर नहीं है। जब भी बात की जाती थी तो इस्तेहज़ा किया जाता था। लेकिन आज उसी इमरान खान की मुंतखब करदा कमेटी के साथ हुकूमत बैठ के मुज़ाकरात कर रही है। उस कमेटी के तुंदो तेज़ लहजे को और बयान किए गए हक़ाइक़ को, जिनको पहले डिनाई किया जाता था, उनको सुना गया है,
میں اسے پازیٹیو ایٹیٹیوڈ سمجھتا ہوں. آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو کرٹیسائز آن دیٹ, لیکن بڑے تحمل کے ساتھ سنا بھی کیا ہے اور برداشت بھی کیا گیا. تو بینگ اے پولیٹیکل ورکر میرے لیے تو یہ اشارہ ہی بہت ہے کہ پہلی وکٹری تو ہماری ہوگی نا کہ عمران خان کو ایک ریئلٹی تسلیم کر لیا گیا. دا مین از دیئر اینڈ ہی ول ریمین ہیئر. آپ ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ حکومت نے ہماری سیاسی حیثیت کو اور عمران خان کی سیاسی حیثیت کو اور حقیقت کو تسلیم کر لیا, اس لیے وہ ہمارے ساتھ بیٹھ گئے. حکومت کہتی ہے کہ یہ ہمیں کہتے تھے فارم 47 کی جعلی حکومت, ہم آج بھی یہ ہمارے ساتھ بیٹھ گیا تو انہوں نے ہمیں تسلیم کر لیا. نہیں, ہم آج بھی کہتے ہیں. ابھی آپ کے پروگرام میں بتا رہا ہوں کہ جب پہلی میٹنگ ہوئی غیر رسمی, جس کے اندر میں راجہ ناصر عباس صاحب اور اسد کیسر صاحب تینوں موجود تھے, وہاں پر گفتگو کی. غیر رسمی سے مراد ان 2 سیشنز کے علاوہ پہلے نہیں, پہلا سیشن ہی غیر رسمی تھا. اچھا, اس کے اندر اسد کیسر صاحب نے جو اپنی گفتگو کی ابتدا کی, انہوں نے ابتدا میں یہ بات وہاں پر کہی کہ ہم آپ کی گورنمنٹ کی لیجیٹیمیسی کو تسلیم نہیں کرتے, ہم اپنے فارم 45 اور 47 کے موقف کے اوپر قائم ہیں, لیکن ویدر وی لائک اٹ اور ناٹ, آپ کو اقتدار کی مسند پہ بٹھا تو دیا گیا ہے, تو اس وجہ سے آپ کے ساتھ مذاکرات کرنے ہیں. پھر جب دوسری میٹنگ ہوئی, اس کے اندر چونکہ پہلی میٹنگ میں عمر ایوب صاحب جو کمیٹی کے سربراہ میں موجود نہیں تھے, تو عمر ایوب صاحب نے بہت کیٹیگوریکلی اس بات سے کہا کہ ہم فارم 45 کا 47 کا اور اس گورنمنٹ کی جو لیجیٹیمیٹ حیثیت ہے ہم اس کو تسلیم نہیں کرتے. ہم آج بھی اپنی بات کے اوپر قائم ہیں. جی, کب تک مذاکرات کا اگلا دور نہیں ہوتا؟ آپ لوگوں کو اڈیالہ جیل پہ عمران خان کا ایکسیس نہیں ملتا اور ملاقات بھی آپ لوگوں کی مرضی, یعنی کہ وہ دیواریں جن کے صرف کان نہیں ہیں آنکھیں بھی ہیں, ان دیواروں سے دور پر کسی جگہ ملاقات نہیں کروائی جاتی, کیونکہ 31 جنوری کی ڈیڈ لائن دی آپ لوگوں نے. 31 جنوری تک مذاکرات کا نتیجہ نہیں نکلتا تو آپ کہتے ہیں کہ مذاکرات کا پروسیس ختم ہو گیا اور پھر آپ نے ری اسٹریٹجائز کرنا ہے. تو آپ نے تو یہ کہا تھا, میرے جب آپ شو میں بھی آئے تھے, ہماری ویسے بھی جب فون پہ بات ہوئی تھی, کہ جو دوسری میٹنگ ہے اس کے بعد لمبا گیپ نہیں آئے گا, 2 دن کے بعد ہو جائے گی, 1 دن کے بعد ہو جائے گی, تو وہ نہ ہونا تو ڈیڈ لاک کی نشانی ہے. جب پہلی میٹنگ کے اندر ہمیں یہ یقین دہانی کروائی گئی تھی کہ آپ کی ملاقات آپ کی خواہش کے مطابق ہوگی, تو ہم اسی کے اوپر میں نے وہ رائے قائم کی تھی, اور ہم سب کی یہی رائے تھی. گزشتہ 3 ماہ سے خان صاحب کے ساتھ ملاقات بھی نہیں ہونے دی جا رہی تھی. تھرسڈے کو پولیٹیکل لوگوں کی ملاقات ہوتی ہے, وہ رکی ہوئی ہے گزشتہ 3 ماہ سے. تو ہمیں یہ یقین دہانی تھی کہ وہ ملاقات اسی طرح ہوگی جس طرح ہم نے ڈیمانڈ کی ہے, لیکن جب وہ ملاقات اس طرح نہیں ہوئی تو ہم نے دوبارہ آ کے ان سے کہہ دیا. لیکن میرا خیال ہے کہ اب زیادہ ٹائم نہیں ہے. اب منڈے آج کا دن گزر گیا, کل ٹیوزڈے ہے, اور کل تک اگر خان صاحب کے ساتھ ملاقات نہیں ہوتی تو پھر کوئی ریئیکشن آ سکتا ہے. یہ سائنس سمجھائیں ہمیں, راکٹ سائنس. حکومت کیوں اتنا زور لگا رہی ہے کہ آپ لکھ کے دیں کیا چاہتے ہیں, اور آپ کیوں نہیں لکھ کے دے رہے؟ آپ ہی کیوں زور لگا رہے ہیں کہ بھائی ہم لکھ کے نہیں دیں گے؟ بھائی, ایک عدم اعتماد کی فضا ہے, ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے. حکومت کے اور ہمارے موقف کے اندر زمین آسمان کا فرق ہے. یہ بات میں نے کمیٹی کی پہلی میٹنگ میں کہی تھی کہ لیٹس ناٹ پلے اور ایکٹ لائک ایوری تھنگ از گوئنگ گڈی گڈی. آپ کا اور ہمارا موقف جو ہے وہ زمین آسمان کے ڈفرینس کے ساتھ اپنی جگہ پر قائم ہے. اب اپنی بات سے پیچھے نہیں ہو رہے, ہم اپنی بات سے پیچھے نہیں ہو رہے. اب اس کے اندر جو ایک گزشتہ 36 گھنٹے میں جو ہمارے خدشات تھے پہلے وہ ہمارے صحیح ثابت ہوئے. گزشتہ 36 گھنٹوں میں مجھے ایک کال ریسیو ہوتی ہے, ہمارے ایک رپورٹر ہیں ایک بڑے نیوز چینل کے, اور وہ مجھ سے یہ پوچھتے ہیں کہ جی ہمیں ایک حکومتی مذاکراتی کمیٹی کے کسی رکن نے بتایا ہے کہ وہاں پر بات کی گئی ہے کہ ہم خان صاحب کی تھرو ایگزیکٹو آرڈر رہائی چاہتے ہیں. آپ لوگ؟ ہم لوگ. میں نے کہا جی ریکارڈڈ ہے منٹس آف دا میٹنگ, ان کیمرہ میٹنگ ہے, وہ ریکارڈ ہے, نکلوا لیں. ہم نے سب سے پہلی بات یہ کیا کہ کسی ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے ہم نے رہائی نہیں لینی, ہم لانت نہیں بھیجتے کسی ایگزیکٹو آرڈر کے اوپر. ٹھیک ہے, اب اس چیز کے ساتھ جڑی ہوئی ہے تحریر دینے والی بات. اولاً تو وہ مطالبات کی فہرست اتنی طویل نہیں ہے کہ جس کے اوپر 10 15 20 صفحے جو کالے کیے جائیں اور پھر اس کے اندر سے کوئی پوائنٹ مس نہ ہو جائے تو اس کا ان رائٹنگ لانا لازمی. وہ سمپل سی چیزیں ہیں, اور وہ سمپل سی یہ ہیں کہ 9 میں 26 نومبر میسیکر جوڈیشل کمیشن, پولیٹیکل اسیران کی رہائی میں روڑے اٹکانے کا سلسلہ ختم کیا جائے. رہائی ہم قانونی, آئینی اور عدالتی محاذ کے ذریعے ہی چاہتے ہیں. لیٹس بی ویری کلیئر آن اٹ. اب یہ چیزیں مجھے ایران میں عمران خان
टॉप ऑफ द लिस्ट. टॉप ऑफ द लिस्ट. यस. और ये आप लिख कर इसलिए नहीं दे रहे कि आपको क्यों लगता है कि वो सफ़ा आपके दस्तखत वाला वो शायद एक एज्यूम किया गया है कि इट विल बी अ रिक्वेस्टिंग लेटर. इवन इफ वी डिसाइड इफ मैं अगर के साथ ये बात कर रहा हूँ कि हमको देंगे भी, तो इट विल नॉट बी अ रिक्वेस्टिंग लेटर. वी आर नॉट गोइंग टू प्ली कि जनाब इट इज़ टू रिक्वेस्ट दैट फलाना थिंग इज़ बीन डन और ये ऐसे किया जाएगा. नो, इट विल बी अ 2 लाइनर 3 लाइनर, दैट्स इट. करना करें, नहीं करना ना करें. आप इसी खदशे के पेश नज़र अभी नहीं लिख कर दे रहे कि मिनट्स ऑफ द मीटिंग रिकॉर्डेड है, उसके अंदर उन्हीं को तसव्वुर किया जाए. उसके अंदर एक चीज़ और भी है. देखें, हमारे पहले मिसिंग, और ये बात उस दिन हुई, हमारे मिसिंग पर्सनस की तादाद थी 160 से 200 के दरमियान. फिर वो तादाद आहिस्ता आहिस्ता वो लोग आइडेंटिफाई होना शुरू हुए. कुछ जेहलम जेल के अंदर मौजूद ले जाए गए जिनका पता ही नहीं लग रहा था. तो किसी का 7वें दिन पता लगा, किसी का 10वें दिन. कुछ लोग हमारे अटक जेल के अंदर ले जाए गए, उनका भी जूं पर फर्दन पता लगता रहा. हम उस लिस्ट को मुख्तसर करते गए. जब हमें जो कन्फर्मेशन आ रही थी कि ये बंदा मिल गया, ये बंदा मिल गया, हम उसको शॉर्ट लिस्ट करते जा रहे थे. लास्ट जो चंद दिन पहले हमारे पास लिस्ट थी, दैट वाज ऑफ 46 पीपल. हम कोई भी बात देने से पहले कोई ऐसी बात नहीं करना चाहते जिसकी बुनियाद बना के फिर कहा जाए देखा जी इनके दादोशुमार झूठ थे. अभी हम उन 46 को भी दोबारा चेक कर रहे हैं. जो हमारे लॉयर्स की टीम थी वो तमाम जेलों के अंदर चेक कर रही है. हमें पता लग जाएगा अगर वो आइडेंटिफाई होंगे और उनको भी हमें कम करना पड़ा. हम एक एग्जैक्ट फिगर रखना चाहते हैं. 13 शुहदा हमारे 100% कन्फर्म है, उनके हम नाम देंगे. 56 के करीब हमारे वुंडेड हैं, जो बुलेट इंजरी वुंडेड हैं, और उनके मेडिकल सर्टिफिकेट्स हमारे पास मौजूद हैं. लेकिन उनके नाम हम डिस्क्लोज़ नहीं करना चाहते क्योंकि फिर उनके साथ भी वही होगी जो बाकी लोगों के साथ हुई, उनकी फैमिलीज़ के साथ. इस बात के ऊपर पॉलिटिकल कमेटी की मीटिंग हुई, मुख्तलिफ फोरम्स हैं, कोर कमेटी की मीटिंग हुई, पार्लियामेंट्री पार्टी की मीटिंग हुई, तमाम ग्रुप्स की फ़ीडबैक आई, मुज़ाकराती कमेटी की अपनी एक राय है. हम ये जो विदिन पार्टी और विदिन अलाइंस हर जमात ने भी अपना नुक्ता नज़र दिया, हम ये चीज़ें खान साहब के सामने रख के उनके साथ तफसीली डिस्कस करना चाहते हैं. उसके लिए वो नीड टाइम, और वो टाइम से मुराद ये है कि वो मुलाकात को जितना देर हम चाहते हैं, 1.5 घंटा 2 घंटा, जो कि सफिशेंट होती है किसी भी चीज़ को क्लियर करने के हवाला से, वो होना चाहिए. लेकिन जिस तरीके से डिले किया जा रहा, अब तो मुझे खदशात हैं. जिस फ़ोन कॉल का आप तज़किरा कर रहे हैं गुज़श्ता 36 घंटों में आपको आई, उस फ़ोन कॉल की बुनियाद पे आप ये समझते हैं कि हुकूमत की नीयत में कोई खोट आ चुका है? वो लीक आउट कर रहे हैं कोई इन्फॉर्मेशन आपके से मंसूब करके, आपकी कमेटी से मंसूब करके कि पीटीआई की मुज़ाकराती कमेटी फ़लाँ चीज़ चाह रही है? झूठा प्रोपेगेंडा, बेसिकली एक झूठा नैरेटिव. देखे ना, एक बात मेरे से करके एक वजह वो तो नहीं है जो आपने कहना शुरू कर दिया कि हमारे मुस्कुराने के और कह के लगाने के दिन आ रहे हैं, तो हुकूमत को आपने परेशान कर दिया. मैंने क्या परेशान करना, उन्हें खुद भी पता क्या कि हमारे मुस्कुराने का वक्त आया हुआ पीटीआई के. तो इसका मतलब ये है कि हुकूमत के परेशान होने का क्या, वो तो उनकी चॉइस है, वो क्या होते हैं उसके ऊपर. हमारे मुस्कुराने पे उनका क्या रद्द-ए-अमल है, वो तो सर मैं अब नहीं ना बता सकता कि उन्होंने क्या रद्द-ए-अमल देना है या उनको क्या देना चाहिए. वो तो उनकी मर्ज़ी है, वो जो भी रद्द-ए-अमल दे. सही. इमरान खान सर रियलिटी तस्लीम हो गया, इमरान खान हकीकत तस्लीम हो गया. इमरान खान जिसके लफ्ज़ के साथ बानी चेयरमैन लिखा जाता था और उसके आगे कुछ चीज़ चलाने की इजाज़त नहीं थी, वो इसी मुज़ाकराती कमेटी के अंदर अब वो बानी का लफ्ज़ काट के तब दोबारा इमरान खान साहब के ऊपर आ गए. तो मेरे लिए तो ये उस सफ़े पे लिखा गया इमरान खान की तस्वीर, इमरान खान का पैगाम, इमरान खान की वीडियो चलाने पे तो पाबंदी है. वो सफ़ा जिस वक्त लिखा जा रहा था अभी जो मुज़ाकराती कमेटी में, उसके अंदर वहाँ पर डिप्टी प्राइम मिनिस्टर भी मौजूद थे, वहाँ पर साबिक़ वज़ीर आज़म भी मौजूद थे, वहाँ पर हुकूमती इत्तेहाद के जितनी पार्टियाँ उनके सरबराहान भी मौजूद थे. जब बानी चेयरमैन लिखा गया तो हमने पॉइंट रेज़ किया, मैंने रेज़ किया, उमर अयूब साहब ने उसको एंडोर्स किया. हमने कहा जी आप इमरान खान साहब लिखें. उन्होंने कहा ठीक है, वी हैव नो इश्यूज़. तो वो उनके अपने हाथों से लिखा हुआ है और इरफान सिद्दीकी साहब ने ख़ुद पढ़ा है. सही. इमरान खान साहब, तो वो तमाम चैनल्स पे चला है मेरा ख्याल है. जो दिन गुजर चुका, जिस दिन को हम गुजार चुके हैं 6, फैसला आना था. अलकादिर ट्रस्ट केस 1 साल चलाया गया, जिसको 190 मिलियन पाउंड करप्शन केस कहती है हुकूमत. वो जो अलकादिर ट्रस्ट केस है 18 दिसंबर को फैसला महफूज हुआ और कहा गया कि 23 को सुनाया जाएगा. 23 को कहा गया कि 6 जनवरी को सुनाया जाएगा और फिर 6 जनवरी को कहा गया कि 13 जनवरी को सुनाया जाएगा. अब हुकूमत तो कहती है कि इसका कोई ताल्लुक़ नहीं है मुज़ाकरात के साथ. ये एक राय भरपूर किस्म की मौजूद है कि अगर मुज़ाकरात कामयाब हुए
تو عمران خان بری ہو جائیں گے، اگر مذاکرات ناکام ہوئے تو عمران خان کو سزا ہو جائے گی. آپ کی کیا انڈرسٹینڈنگ ہے، یا آپ لوگوں کے درمیان کو بات ہوئی ہے اس کے اوپر؟ نہیں، کوئی بات نہیں ہوئی جی. ہم نے اپنے تحفظات کا اظہار کیا، بوگس کیسز کے اوپر کیا، جھوٹے کیسز کے اوپر کیا، یہ بات بالکل وہاں پر کی گئی. لیکن میرا نہیں خیال کہ یہ القادر والا جو کیس ہے اس کا کوئی تعلق مذاکرات کے ساتھ ہے. اس کی وجہ میں آپ کو عرض کرتا ہوں کہ اب اگر 13 کو فیصلہ سنایا جاتا ہے تو ہم نے تو آلریڈی مذاکرات کی ڈیڈ لائن 31 جنوری تک دی ہوئی ہے. 13 کے بعد ہمارے رویے میں تلخی آ جائے گی. مذاکرات تو 31 تک پھر بھی جاری رہیں گے. ٹھیک ہے، اگر خان صاحب سے ملاقات ہو گئی، اگر ایک آدھے دن میں ملاقات نہ ہوئی تو پھر تو شاید ہمیں بھی سوچنا پڑے. ٹھیک ہے، تو میرا ذاتی اوپینین یہ ہے کہ جس طرح سائفر کیس جس وقت آیا تھا، بڑی شد و مد کے ساتھ لڑا گیا، کیا کیا نہیں کہا گیا. جب وہ ہائی کورٹ میں آیا، اسلام آباد ہائی کورٹ میں، میں تمام ہیئرنگز میں موجود تھا. صرف ایک ہیئرنگ میں نے مس کی تھی، اس دن میری اپنی تاریخ تھی. تو پروسیکیوشن کے پاس کہنے کے لیے کوئی چیز ہی نہیں تھی سر. ابھی بھی میں یہ کہہ رہا ہوں، اس کیس میں پروسیکیوشن کے پاس ثابت کرنے کے لیے کوئی چیز ہی نہیں ہے. وہ اس کے اندر انہوں نے عمران خان صاحب کو اور ان کی اہلیہ کو رکھا ہوا، وہ فائنینشیل بینیفیشری تو نہیں ہے، ان کے کسی اکاؤنٹ میں تو اماؤنٹ ٹرانسفر نہیں ہوئی، اور اکاؤنٹ تو حکومت کے خزانے میں موجود ہے، حکومت کے اکاؤنٹ میں موجود ہے. جب کوئی آدمی کسی چیز کا فائنینشیل بینیفیشری ہی نہیں ہے تو آپ اسے کیسے کرپٹ کہہ سکتے ہیں؟ نمبر 2، یہ کیس ہے ایک یونیورسٹی کا جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ کو پڑھائے گی، اسپرچولیزم کے اوپر ریسرچ ورک کرے گی، اور یہ ایک ٹرسٹ کے تحت چلتی ہے. تو ٹرسٹ کے اندر آپ پرسنل بینیفیشری تو نہیں ہو سکتے نا سر. صحیح. تو میرا خیال ہے کہ فیصلے میں لکھنے کے لیے کچھ ہے نہیں، کہ جب ہم اس کو چیلنج کریں گے تو پھر آگے تو یہ 2 تاریخوں میں اڑ جائے گا. تو پھر اب سمجھ نہیں آ رہی کہ کہاں سے پکڑ کے تو سزا سنائی جائے. صحیح. لاسٹلی یہ جو ایک رائے موجود ہے کہ حکومت جو ہے وہ پھنس چکی تھی. یورپی یونین سے اسٹیٹمنٹ آ رہا ہے، برطانیہ سے آ رہا ہے، امریکہ سے، کینیڈا میں پارلیمنٹ میں بات ہو رہی ہے، آئرلینڈ میں بات ہو رہی ہے، آسٹریلیا میں، نیوزی لینڈ میں. ایسے وقت میں جب حکومت مسلسل ایک بین الاقوامی دباؤ کا سامنا تھا، انہوں نے کہا کہ مذاکرات کھیل لیتے ہیں. آپ لوگوں کو انہوں نے کہا کہ جی آ جائیں مذاکرات کرتے ہیں. آپ لوگوں نے بھی کمیٹی بنا دی، اور اب حکومت اس تمام انٹرنیشنل پریشر کے جواب میں امریکہ سے آئے، برطانیہ سے، یورپی یونین سے، وہ کہے گی کہ یہ جن کے بارے میں آپ بات کر رہے ہیں، پارلیمنٹ پاکستان کا سپریم فورم ہے، یہ بیٹھ کے ہمارے ساتھ بات کر رہے ہیں، یہ ہماری لیجٹیمیٹ حیثیت کو تسلیم بھی کرتے ہیں، تو ہم تو ان کے ساتھ بات کر رہے ہیں، تو آپ لوگ اپنی یہ اچھل کود بند کریں، مداخلت بند کریں. نہیں سر، جو ہیومن رائٹس کی وائلیشن کا ایشو ہے یہ 10-15 دن کے اندر وائنڈ اپ نہیں ہوتا عیسیٰ بھائی. یہ آواز اٹھتی رہتی ہے. اگر یہ مذاکرات ناکام ہوئے، ہم دوبارہ شاید احتجاجی تحریک کی طرف جائیں گے، تو ہیومن رائٹس کی وائلیشن تو پھر بھی ہونی ہے نا. انہوں نے تو باز نہیں آنا اگر مذاکرات ناکام ہو گئے اور ہم گئے. اگر مذاکرات ناکام ہو جائے او کر کے احتجاج کرنا ہے، یا سر یہ آوازوں سے احتجاج کا تجربہ پرائم منسٹر صاحب کا زیادہ ہے، ہمارا اس میں کوئی ماضی میں ہماری پریکٹس نہیں. جنوری کے بعد وہی کریں گے جو ہم کرتے چلے آ رہے ہیں. 8 فروری مائل سٹون ہے آپ کا، وہ ایک دن جس دن الیکشن ہوا تھا، آپ کہتے ہیں وہ الیکشن چوری ہوا تھا، تو 8 فروری کوئی میں بھی یہ چانس سر، میں بھی یہ چانس I'm not sure again. یہ معاملہ پولیٹیکل کمیٹی میں بھی ڈسکس ہو رہا ہے ابھی کہ ان کیس آف فیلئر کہ مذاکرات کامیاب نہیں ہوتے تو ہماری اسٹریٹجی کیا ہوگی. اس کے اوپر پولیٹیکل کمیٹی کی فیڈ بیک، اس کے اوپر کور کمیٹی کی فیڈ بیک، اس کے اوپر پارلیمنٹری پارٹی کی فیڈ بیک، اس کے اوپر مذاکراتی کمیٹی جو چاروں فورمز ہیں ان کی فیڈ بیک میرا خیال ہے ان another 3-4 days اکٹھی ہو جائے گی. وہ جا کے خان صاحب کو بتائیں گے، ڈسکس کریں گے، جو خان صاحب کہیں گے ہم وہ کرنے کے لیے تیار ہیں. ہم نے تو وہی کرنا. حامد رضا صاحب بہت بہت شکریہ. اگلی نشست جو ہے وہ صاحبزادہ حامد رضا صاحب کے ساتھ ہم رکھیں گے اس دن جس دن عمران خان صاحب سے ان کی ملاقات ہو چکی ہوگی، کیونکہ یہ کمیٹی جا کر جس ماحول میں جس طریقے سے ان کو بریف کرے گی اور آگے سے کیا جواب آتا ہے، اس کے اوپر انشاءاللہ بات کو آئندہ کے لیے اٹھا رکھتے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.